बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले दरूद व सलाम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ऐसे कौन से 3 अमल हैं जो मियाँ बीवी के करने से घर में परेशानियाँ आती हैं? इस बारे में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का फरमान क्या है वो सुनिए और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। और आप लोगों ने अगर अभी तक मेरे चैनल प्रोडक्टिव मुस्लिम को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दे, जज़ाकल्लाह। मियाँ बीवी के 3 काम घर में गुर्बत लाते हैं। 3 काम कभी मत करना वरना गुर्बत का समंदर तुम्हारे घरों को डुबो कर रख देगा। आप लोग गुर्बत के दलदल में फंसते चले जाओगे, परेशानियां और मुसीबतों के दलदल में धंस जाओगे और कोई रास्ता भी नहीं मिलेगा। आखिर वो 3 काम कौन कौन से हैं कि जिनके करने से इंसान तंगदस्त हो जाता है। इंसान मुसीबतों और मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला रहता है। सोने की ईंटों से बना हुआ घर जहन्नुम के घड़ों में से एक घड़ा बन जाता है। आखिर मियाँ बीवी के वो 3 काम कौन कौन से हैं? हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से जानने की कोशिश करते हैं कि वो 3 खतरनाक काम कौन कौन से हैं। एक शख्स बड़ी दूर से हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पीछे नमाज पढ़ने आता था। एक मर्तबा वो अचानक गायब हो गया और ये मालूम नहीं हुआ कि वो कहाँ गया है। कुछ दिन बाद हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहीं लंबे सफर को गए। वापसी पर आप थके हुए थे, इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने एक घर देखा। घर की एक दीवार थी। इसी रास्ते पर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो घोड़े से नीचे उतरे। दीवार के साथ आपने टेक लगा कर बैठ गए। जैसे ही आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो दीवार के साथ टेक लगा कर बैठे, आपने सुना कि इस घर से एक औरत के रोने की आवाज़ आ रही है। उसका शोहर उसे मारता चला जा रहा है, डांटता चला जा रहा है, गाली गलौज कर रहा है, ताने दे रहा है कि ओ बदबख्त, जब से तू मेरे घर में आई है मैं गरीब हो गया हूँ। जब से तू मेरे घर में आई है परेशानियों को साथ लेकर आई है। अमीरी के जनाजे निकल गए और गुर्बत उरूज पर आ गई। तू मेरे लिए क़यामत बनकर आई थी, तू मेरे लिए अजाब बनकर आई थी। बीवी आगे से रो रही है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जब सुना, आप उठे, उनके घर का दरवाज़ा खटखटाया। वो शख्स बाहर निकला तो देखकर पता चला कि ये उसी शख्स का घर है जो कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पीछे नमाज पढ़ा करते थे और अचानक गायब हो गया था। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, अपनी बीवी को लेकर आओ। उसकी बीवी आ गई। दोनों सामने खड़े हैं। अब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, ये बता, बीवी को क्यों डांट रहा है, बीवी को क्यों रुला रहा है, क्यों तड़पा रहा है? उसने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, ये बदबख्त जब से मेरे घर में आई है दूसरी औरतें बच्चे जन्म देती हैं। इसने गुर्बत पैदा की है। दूसरी औरतें बेटियां पैदा करती है, रहमत पैदा करती हैं, नेमत यानी बेटे पैदा करती हैं। इसने मेरे लिए ज़वाल पैदा किए, इसने मेरे लिए गुर्बत को पैदा किया। जब से आई है रिस्क के तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। मैं तो दिन ब दिन गरीब तर होता चला जा रहा हूँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसकी बीवी से पूछा, एक बात बता, ये शख्स कब से तुझे डांटने लगा है, कब से तुम्हें मार रहा है? ये सुनकर वो औरत रोने लगी। औरत की आंखों से बेसाख्ता आंसू निकल गए। औरत रोकर कहने लगी, या अमीरुल मोमिनीन, जब से मैं इस घर में आई हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मैं घर में नहीं कि जहन्नुम में आई हूँ। मुझे ऐसा लगता है जैसे जीते जी अल्लाह ने मुझे जहन्नुम में फेंक दिया हो। इस तरह के जब से मैं इस घर में आई हूँ मेरा शोहर मुझे ताने देने लगा है कि तेरे बाप ने मुझे जहेज नहीं दिया, क्योंकि मेरा बाप गरीब था, मेरे बाप के पास कुछ नहीं था। शादी से पहले तो ये कहता था कि मुझे कुछ ना दो, मैंने कुछ नहीं लेना, और अब जब ब्याह कर आई मुझे ताने देने लगा, तेरे बाप ने तो कुछ नहीं दिया। ये चारपाई मेरी, ये बिस्तर मेरा, ये घर मेरा, सब कुछ मेरा है, तेरा है क्या? मुझे ताने देने लगा और दूसरी औरतों के सामने मुझे बेइज्जत करता है, उनके सामने मेरी तजलील करता है, मुझे रुसवा करता है। उसने कभी भी मेरे साथ प्यार और मोहब्बत से बात नहीं की। आखिर मैं भी तो इंसान हूँ,
ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے بات کرے، محبت سے بات کرے، اخلاق سے بات کرے، لیکن اس کے اندر نہ تو میں نے پیار دیکھا، نہ محبت دیکھی، نہ اخلاق دیکھا۔ یہ جب باہر جاتا ہے باہر والوں کے سامنے تو ایسے مومن متقی پرہیزگار دکھائی دیتا ہے کہ لوگ کہیں کہ یہ تو اللہ کا ولی آ رہا ہے، جیسے ہی گھر آتا ہے فرعون بن جاتا ہے، اس نے تو میری زندگی اجیرن بنا دی ہے، اب یہ مجھے مارتا ہے، کہتا ہے میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ یا امیر المومنین، میرے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں، اب اس کے سوا تو میرے اس دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں، میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، یہ مجھے مارتا ہے مارتا رہے، مجھے ڈانٹ قبول ہے، ذلت قبول ہے، رسوائی قبول ہے، مجھے سب کچھ قبول ہے، لیکن کم از کم اس کو بولو کہ یہ مجھے گھر سے نہ نکالے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بیوی آئی ہے تو ساتھ غربت لے کر آئی ہے، ہرگز نہیں۔ انسان کے اپنے گناہ ایسے ہوتے ہیں، انسان کے اپنے کرتوت ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ غربت کو حکم دیتا ہے کہ اس کے گھر داخل ہو جا۔ غربت کو کسی نے پیدا نہیں کیا، اللہ تعالیٰ نے۔ اب یہ غربت، یہ تنگی اللہ کے حکم سے اللہ کے حکم سے آتی ہے، پھر اللہ حکم دیتا ہے کہ پریشانیاں اس گھر کے اندر داخل ہو جائیں، غربت اس گھر کے اندر داخل ہو جائے تو بندہ دن بدن تنگ ہوتا نظر آتا ہے، پریشان ہوتا نظر آتا ہے۔ بیوی کے آنے پر یہ غربت نہیں آئی، بیوی کے آنے سے تنگیاں نہیں آئیں، تو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت پریشانیاں ان کے گھر بھیج دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میاں بیوی کے 3 کام گھر میں غربت لاتے ہیں، یہ 3 کام کبھی بھول کر بھی نہ کرنا۔ دونوں نے پوچھا، یا امیر المومنین، وہ 3 خطرناک کام کون کون سے ہیں؟ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا، پہلا کام بیوی کو گالیاں دینا۔ جو شخص بیوی کو گالیاں دیتا ہے اس سے بڑا عذاب کیا ہوگا کہ وہ اپنی بیوی کی نظروں سے گر جاتا ہے۔ گالیاں دینا نیکیوں کو اس طرح کھاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو کھاتی ہے۔ اپنی نیکیاں ضائع نہ کرو، پر دو، ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے ایک دوسرے سے تلخ لہجہ اپناتے رہنا، یہ عمل بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، اللہ کے حضور جھکنے کے بجائے ایک دوسرے کو طعنے دیتے ہوئے وقت برباد کر دینا، ایسا کرنے سے گھر میں غربت آتی ہے، رزق کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں نہیں آتے۔ تیسرے نمبر پر شیطان کو راضی کرنا، یہ کام بھی غربت سبب بنتا ہے۔ تیسرا کام شیطان کو راضی کرنا ہے، یہ کام بھی غربت کے سبب بنتا ہے۔ انسان بیوی کو مارتا ہے، ڈانٹتا ہے، یہ کام کر کے تم اللہ کو ناراض اور شیطان کو راضی کرتے ہو، پھر رحمت کے فرشتے تمہارے گھر میں کیسے آئیں گے؟ یہ 3 کام کبھی نہ کرنا، اگر کرو گے تو یاد رکھنا غربت کی دلدل میں پھنس جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا عمل کرنے سے بچائے رکھے، دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہر اس نیک عمل کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ تعالیٰ اور اس کا محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی اور خوش ہوتے ہیں، اور ہر اس کام سے بچا جس سے شیطان خوش ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔